उधर ही पड़ाव करेंगे, उधर ही पड़ाव, घर नहीं जाएंगे, उधर ही बैठे रहेंगे। बहुत बड़ी बात कर रही हैं आप, ब्रेकिंग न्यूज दे रही हैं कि आप लोग पड़ाव करेंगे अगर आपको रोका गया। मैं पड़ाव करूंगी, मैं बैठूंगी, मैं कहीं नहीं जाऊंगी। अगर रोका गया, कोई आपको ये भी कहे कि इमरान खान कह रहा है कि आपने नहीं निकलना, आपने फिर भी निकलना है, हमारे लिए बस बात हो। पार्टी ने अगर ऑफिशियली अनाउंस कर दिया फिर पार्टी पाई जाए बाढ़ में। मुराद सईद के हवाले से खबरें चल रही हैं कि वो इस वक्त इंटरफेयर कर रहे हैं केपी गवर्नमेंट में, साथ ही ये भी कहा जा रहा है कि कुछ रहनुमाओं के साथ वो राब्ते में हैं। क्या वाकई वो राब्ते में इस वक्त? अस्सलाम वालेकुम जी, जहांगीर खान आपकी खिदमत में हाजिर है। शांताना गुलजार साहिबा इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं और कुछ अहम अपडेट्स हैं, अंदरूनी कहानी क्या है, जो मुज़ाकरात चल रहे हैं इस वक्त। शांताना गुलजार साहिबा, खान साहब ने महमूद खान अचकज़ई को कह दिया कि आप हमारे बिहाफ पर मुज़ाकरात करें। सुनना है कि मामलात बेहतरी की जानिब जा रहे हैं, कोई खान साहब की रिहाई को लेकर चीज़ें हो रही हैं, क्या हो रहा है? शुक्रिया। मैं तो जी अचकज़ई साहब का जो ग्रुप है आइन तहफ़्फ़ुज़ आइन ग्रुप, उसमें जिसमें हामिद रज़ा साहब हैं, बेंगल साहब का ग्रुप है, पीटीआई है, अचकज़ई साहब है, उनकी मैंने एक ही मीटिंग अटेंड की थी, वो भी 13-14 अगस्त की। उसमें हम कुछ अलग किस्म की प्लानिंग कर रहे थे। अब जो नेगोशिएशंस की बात हो रही है उससे मुझे फ़िलहाल पता नहीं है, लेकिन इंशाल्लाह अगले कुछ दिन में पता चल जाएगा, ज़रूर शेयर करूँगी। लेकिन अगर खान साहब ने, देखिए 1 साल से ये लोग खान साहब के पीछे उल्टी सीधी बातें करते हैं कि इसके गर्दन में सरिया है, अपने को बहुत समझता है, मुल्क के वसी तर मफाद में बात करनी चाहिए इसको, इस्टेब्लिशमेंट से ये वो। तो जब उसने बोल दिया कि ठीक है, आप लोगों ने इतना बोल दिया, फ़ाइन, आई एम रेडी टू टॉक, बोलो। वो तो जेल में बैठा हुआ है, उसकी जी ताकत है ना, उसके सरचश्मा अवाम है और उसका अल्लाह है, रब्बुल आलमीन है। अब ये उसे बात करने पे मजबूर हैं। तो अब अगर महमूद अचकज़ई साहब को खान ने कर दिया है अपॉइंट, वहाँ से भी कोई ना कोई तो अपॉइंट होगा, गेम वहाँ से स्टार्ट होगी कि वहाँ से आता कौन है। लेकिन शांताना साहिबा, खान साहब तो कहते हैं कि मैं पार्टी से बात नहीं करूँगा। महमूद खान अचकज़ई तो पार्टी से बात करें, नून लीग पीपल्स पार्टी वगैरह। देखिए, अगर इस्टेब्लिशमेंट नॉमिनेट करेगी पीपल को, नून को, MQM को, तो फिर हमारे लिए नेचुरली मुश्किल होगी। पब्लिकली आपको लगता है कि करेंगे? आई हैव नो आइडिया, लेकिन बार बार अभी भी ख्वाजा आसिफ साहब कह रहे थे असेंबली में, हमसे बात करें, हमसे बात करें। आपने रेहाना डार जैसी एक बूढ़ी बेवा पे हाथ उठाया, उसके कपड़े फड़वाए, इलेक्शन जीतने के लिए उसके बेटों को पिटवाया, आपसे कौन बात करेगा? उधर फिर आके बैठ के डिफेंस मिनिस्टर कहते आप ये थे कि फ़ौज हमारी हड्डियों का जूस पी के, तो आप अपनी साइड तो पहले चुन रहे हैं। आप फ़ौज के हक़ में, फ़ौज के ख़िलाफ़ है। हम तो सिलेक्टेड थे, हम तो पता नहीं कैसे आसमान से उतरे थे। वो क्या कहते थे ये लोग उनको, फरिश्ते और फलाई मखलूक, जो भी मखलूक थी, खलाई मखलूक जो भी थी, और अब ये सगे हो गए। देखिए, जब मुनाफिकों से डील करते हैं ना, उनकी स्टेटमेंट हर सेकंड बदलती है। हमारी स्ट्रेट फॉरवर्ड है, नहीं करना हमने चोरों से डील, ना पहले एनआरओ दिया था और ना बनारो मांग रहे हैं। शांताना गुलजार साहिबा, अगर अचानक 8 सितंबर की सुबह या 7 सितंबर की रात मैसेज आ जाता है आप लोगों को पार्टी की तरफ से कि भाई फैसला हो गया है, आप लोगों ने जलसे में शिरकत नहीं करनी, जलसा कैंसिल हो गया, क्या करेंगे फिर? देखिए, मैं या जवाब दे को अपने रब्बुल आलमीन की, या फिर उसके बाद दुनियावी तौर से अपना बॉस इमरान खान की, और या फिर अपने हल्के की जिसने मुझे वोट दिया है। मेरे हल्के वालों ने, इन पर्टिकुलर हसन खेल वालों ने, जो पहले से एक पिसा हुआ तबका है, बहुत उन्होंने बर्दाश्त किया मुशर्रफ की वॉर ऑन टेरर में और बाइडन और ये बुश की। उन्होंने साफ साफ कह दिया हमें, हमारा प्री जलसा हुआ था 2 दिन पहले, हफीज़ साहब वहाँ पे मेयर हैं, उन्होंने कह दिया आवाम ने, अरबाब शेर अली थे, मैं थी, इरफान सलीम थे सेनेटर, और साथ में मेरे हल्के के जो MP हैं शेर अली अफरीदी, कि आप लोग निकले ना निकले, हम तो निकल रहे। MNA MP की हमें कोई ज़रूरत नहीं रही, वी आर डन। अल्हम्दुलिल्लाह से दिन आ गया कि अवाम खुद कह रही है हम निकल रहे हैं। अब अवाम आगे होगी, हम पीछे होंगे। और लेट मी टेल यू, लास्ट टाइम जो खान साहब की बहन अलीमा खान साहब ने हमें मैसेज दिया खान साहब का जेल से, कि वो कह रहे हैं कि मैं ऑर्डर दूंगा और सब लोगों ने 8 को निकलना है, जो भी हो। अगर कोई आपको ये भी कहे कि इमरान खान कह रहा है कि आपने नहीं निकलना, आपने फिर भी निकलना है, हमारे लिए बस बात हो। पार्टी ने अगर ऑफिशियली अनाउंस कर दिया फिर पार्टी पाई जाए बाढ़ में। पार्टी की बात नहीं है जी, पार्टी कौन है? पार्टी मैं हूँ, पार्टी दूसरा है, मैंने MP है, मिनिस्टर है KP में, या सेनेटर्स हैं। तो अगर कोई MNA या MP अपनी ज़ाती हैसियत में नहीं आना चाहता तो सही है, बट पार्टी इस वक्त अवाम है, पार्टी इमरान खान है, दैट्स इट। यानी कोई फैसला नहीं मानेंगे अगर 8 तारीख को या सुबह ये फैसला कर लिया जाता है, आप लोग आएंगे? मैं तो भी डिफरेंट MNA से बात कर रही थी, सब ने यही कहा कि हम अगर 8 को हमारी जान भी जानी है, हमें कुछ उल्टी सीधी अफवाह आ रही कि 7 को शाम को ये लोग कोई बॉम्ब ब्लास्ट करना चाह रहे हैं डिस्प्ले के लिए कि जी हम फायरवर्क्स कर सकते हैं, तो आप कल मत आएँ। उन्होंने कहा ठीक है, अगर 8 को हमारी मौत भी अल्लाह ने लिखी है तो हम आएंगे। इतने मैं ऐसे MNA से मिली जिन्होंने ये बात कही है कि अगर अल्लाह ने हमारा दाना पानी 8 को ख़त्म करना है, फिर भी निकलेंगे। अच्छा, मुराद सईद के हवाले से खबरें चल रही हैं कि वो इस वक्त इंटरफेयर कर रहे हैं केपी गवर्नमेंट में, साथ ही ये भी कहा जा रहा है कि कुछ रहनुमाओं के साथ वो राब्ते में हैं।
کیا واقعی وہ رابطے میں اس وقت اور کیا چل رہا ہے؟ میرے لیے سب سے بڑی خوشی کی بات یہ ہے کہ شکر الحمدللہ مراد ہے، مراد حیات ہے، کہیں تو ہے. اس کے والدین نے اس کی آواز نہیں سنی، ہم میں سے کسی نے اس سے بات نہیں کی 1 سال میں. ہم تو شکر گزار ہیں اللہ کے کہ وہ ہے. اور یہ انٹرفیرنس کی باتیں، جوکس کی باتیں، میں نے ابھی بہت ہی برا جوک خود بھی بولا کہ پاکستان میں جو بڑے بڑے کیا کہتے ہیں پاپڑ بیلے جاتے ہیں، فلانا یہ ایکسپرٹ، فلانا وہ، یہ ہم ایکسپرٹ کو لا رہے ہیں، فائنانشیل ایکسپرٹ پاکستان ٹھیک کر دے گا. بیٹھ کے اس نے 14,000 لوگوں کو ایک اسٹروک آف دا پین سے نکال دیا. یہ ماشاءاللہ ان کے کام ہے. اوروں کو بھی نکال رہے، اپنے خرچے نہیں کم کرنے. ایک فیڈرل منسٹر 5 گاڑیاں رکھتا ہے، بہن کو بھی دیتا ہے، پھوپھی کو بھی دیتا ہے، دادی کو بھی دیتا ہے، پیٹرول بھی ساتھ میں لیتا ہے، پر گاڑی 340 لیٹر. ایک فیڈرل سیکرٹری 3 گاڑیاں رکھتا ہے. اور یہ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ جی پیسے نہیں ہے تنخواہوں کے تو آپ نکال دیے. یہ ان کے جینیسز. تو اگر یہ بات میں ماننا شروع کر دوں کہ ان کا فائنانس منسٹر جینیس ہے، پھر مجھے یہ بھی ماننا پڑے گا کہ 8 کا جلسہ نہیں ہو رہا. 8 کو اگر کامیاب جلسہ ہو جاتا ہے تو کیا امپیکٹ ہوگا، کیا فائدہ ہوگا اس سے، آپ کو کیا ہو جائے گا؟ جہانگیر خان ہم 10 لوگ نکلے یا 100، ہم پہلے سے کامیاب ہیں. وہ جن کی کام پہ ٹانگ رہی ہے نا بنگلہ دیش کے بعد، گل ساری وہ ہے. وہ کہہ رہے لوگ نہ نکلے، اور ہم لوگ کہہ رہے ہیں دیکھیں میں نے پہلے بھی یہ بتایا، اس وقت جن لوگوں نے لوگوں کی غربت، بجلی، گیس، پانی، کھانا، اسکول، اسپتال، لوگوں کو جو دماغ میں ٹکے لگ رہے ہیں نا، بہت جلد پی ٹی آئی نہیں سارا پاکستان سڑکوں پہ ہوگا. جماعت اسلامی تو نکل آئی ہے، باقی بھی نکلیں گے، کیونکہ جمعیت والے بل نہیں دیتے، اے این پی والے بل نہیں دیتے، نون اور پیپل والے لوگ بل نہیں دیتے جو ان کو ووٹ دیتے ہیں. سارا پاکستان نکلے گا، ان کا سر توڑے گا کہ آپ لوگوں نے ہمارے بچوں کی زندگی حرام کی تاکہ آپ کے بچے پی ایم اور سی ایم بنے. ہم آپ کو ٹھیک کریں گے. ابھی 8 ستمبر سے بہت بات آگے نکل چکی ہے. اچھا، ملکی منظرنامہ آپ کے سامنے ہے. خان صاحب کی رہائی گراؤنڈ ریئلٹی دیکھی جائے تو قریب نظر نہیں آ رہی. آپ کو کیا لگتا ہے کب تک خان صاحب رہا ہوں گے؟ گراؤنڈ ریئلٹی یہ ہے کہ جو چور ہے وہ ایوانوں میں بیٹھا ہوا ہے، اور جو فرشتہ صفت انسان ہے وہ جیل میں بیٹھا ہوا ہے. بس اس سے زیادہ اور کیا ہو سکتا ہے؟ ریالٹی یہ ہے. رہائی کب تک دیکھ رہے ہیں خان صاحب؟ دیکھیے ابھی ویٹ کرتے ہیں. ان خان صاحب کا ایک ہی کیس رہ گیا ہائی کورٹ میں، انشاءاللہ وہ بھی فارغ ہو جائے گا. وہ یہ القادر والا بھی یہ سزا دیں گے جو علیمہ آپا کے بقول، علیمہ خان صاحبہ جو خان کی بہن، انہوں نے کہا ہے کہ ان کو شک ہے کہ یہ القادر میں بھی خان صاحب کو جھوٹی گواہیوں سے سزا دلوائیں گے، تو پھر وہ ہائی کورٹ میں جائے گا 2 مہینے، وہ بھی فارغ ہو جائے گا. تو کتنے لوگ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں 8 تاریخ کو جلسے میں؟ کتنے لوگ، لاکھوں ہوں گے؟ آئیڈیا جی میرا پورا حلقہ نکلے گا. ابھی ارباب شیر علی سے بات ہو رہی تھی، جتنے آئیں گے، ہم کسی کو لمٹ نہیں دے رہے، جتنے آنے آؤ. وہ دھرنے میں بھی کنورٹ ہو سکتا ہے؟ بچے بوڑھے سارے آئیں گے انشاءاللہ. ارباب شیر علی سے بھی بات ہوئی، دیر کے میں نے اس سے بات ہوئی، 4 سدے کے، نوشہرے کے، سب کہہ رہے ہم نکل رہے ہیں انشاءاللہ. اگر روک دیا گیا آپ لوگوں کو کنٹینرز کے، ادھر ہی پڑاؤ کریں گے، ادھر ہی پڑاؤ، گھر نہیں جائیں گے، ادھر ہی بیٹھے رہیں گے. بہت بڑی بات کر رہی ہیں آپ، بریکنگ نیوز دے رہی ہیں کہ آپ لوگ پڑاؤ کریں گے اگر آپ کو روکا گیا. میں آپ نے میرا پوچھا، میں نے آپ کو اپنا بتایا. میں پڑاؤ کروں گی، میں بیٹھوں گی، میں کہیں نہیں جاؤں. اگر روکا گیا روکا کیا گا؟ کنٹینرز ہی سامنے رکھے ہوں گے نا تو بیٹھ جائیں گے. کب تک کنٹینرز رکھیں گے؟ کب تک ٹریفک بند کریں گے؟ تو بیٹھ کر کب تک بیٹھے رہیں گے آپ لوگ؟ وہ تو خان کا اور علیمہ خان جب میں آرڈر دیں گی، یا شاید عمر بھائی دے دیں، یا جو بھی دے دیں. تو یہ آپ کا انفرادی فیصلہ ہوگا کہ آپ وہاں پر بیٹھ جائیں گے؟ میں نے فیصلہ کر لیا، کیونکہ پچھلے 2 جلسوں میں مجھ سے لوگ اتنے ناراض ہیں میرے حلقے میں، ہم منہ دکھانے نہیں لائق رہتے وہاں پہ. وہ کہتے ہیں کہ آپ نے نکلنا ہے خان کے لیے. وہ خان کے لیے، وہ خان کی فدائین ہے، کیونکہ دیکھیں خان وطن کے ساتھ کھڑا ہے، وطن کے سر پہ کھڑا ہے، اور ہم خان کے ساتھ کھڑے ہیں. تو جو بندہ پاکستان کا مخلص ہے، کیا ہم اس سے منہ موڑ سکتے ہیں؟ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. بہت بہت شکریہ. شانتانہ گلزار صاحب ہمارے ساتھ موجود تھی، اور جو موجودہ صورتحال ہے اس پر ہم نے کوشش کی ہے کہ وہ سوالات جو کہ آپ جاننا چاہتے ہیں جن کے جوابات وہ پوچھے جائیں. اس تمام تر صورتحال پر اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. جہانگیر خان کو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.